नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। इंशाअल्लाह आज सूरह निसा की आयत नंबर 88 से 176 तक आयत की शॉर्ट समरी पेश की जाएगी और पाँचवा पारा कंप्लीट हो जाएगा। आगाज़ करते हैं। आयत नंबर 88 से 94 आयत के अंदर मुनाफिकीन की मुख्तलिफ किस्में, इनसे डील करने के हवाले से हदायत हैं। कत्ल अमद की सख्त ममानियत है और गज़ा उहद के बाद मखसूस हालात से मुतल्लिक़ हदायत दी गई हैं। मुनाफिकीन जो दुश्मन कुफ़ार से मिले हुए हैं, इनके साथ वही मामला किया जाएगा जैसा इन कुफ़ार के साथ है, यानी इन्हें कुफ़ार के साथ लड़ाई के दौरान कत्ल किया जा सकता है। वो मुनाफिकीन जो दुश्मनों के साथ मिले हुए हैं, यानी आपका जो दुश्मन आपकी मुखालिफ टीम है, दुश्मन है जो कुफ़ार हैं, उनके साथ मुनाफिकीन जो मिले हुए हैं, उनके साथ भी वही मामला किया जाएगा जो कुफ़ार के साथ किया जाएगा। जैसे उनके साथ जब लड़ाई होती है कुफ़ार के साथ, तो इनके साथ भी लड़ाई होगी और उनको कत्ल किया जाएगा। नेक्स्ट है मुनाफिकीन जो किसी खलीफ कबीले के इलाके में मौजूद हैं, इनको कत्ल नहीं किया जा सकता। यानी मुनाफिकीन उन इलाकों में हैं जिनके साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट है, मायदा हुआ हुआ है, तो आप ऐसे मुनाफिकीन को कत्ल नहीं कर सकते। फिर मुनाफिकीन जो हैं तो दुश्मन कबीले के इलाके में, लेकिन इनके साथ मिलकर मुसलमान से लड़ाई नहीं करते। यानी जो जो मुनाफिकीन दुश्मन इलाके में रह रहे हैं, कबीले में रह रहे हैं, लेकिन उनके साथ मिलके, कुफ़ार के साथ मिलके मुसलमानों के साथ लड़ाई नहीं कर रहे, तो उनके लिए भी यही इंस्ट्रक्शन है अल्लाह ताला की तरफ से कि उनको कत्ल नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट वो मुनाफिकीन जो लड़ाई ना करने का अहद करने के बाद मुश्किल पड़ने पर फिर जाते हैं, अपने अहद से फिर जाते हैं। यानी मुसलमानों के साथ कॉन्ट्रैक्ट था कि वो अमन का मायदा था कि वो जंगो जदल नहीं करेंगे, अमन सुकून को कायम रखेंगे, लेकिन जब मुश्किल पड़ती है तो वो इस अहद को तोड़ देते हैं। तो इनके साथ भी वही मामला होगा जो कुफार के साथ होगा, यानी इनको भी कत्ल किया जाएगा। नेक्स्ट मुनाफिकीन जिनको मुसलमान गलती से मार दें, क्योंकि वो मुसलमान थे इसलिए इनका मामला कत्ल ख़ता के ज़ुमरे में आएगा। मुनाफिकीन हैं और गलती से है तो मुसलमान वो कंसीडर हो रहे हैं, तो आप बाय मिस्टेक आपने उनको कत्ल कर दिया, तो इसका आपको फिर जो है वो कुफारा अदा करना होगा। अल्लाह का जो हक है वो भी देना होगा और जो बंदे का हक है वो भी देना होगा। अल्लाह का हक है कि कुफारा अदा करना है, गुलाम आज़ाद करना। अगर इसकी गुंजाइश नहीं है, इसकी इस्तिताअत नहीं है, तो 2 माह के लगातार रोज़े रखने और मकतूल के वर्सा को ब्लड मनी देनी है, इल्ला कि वो खुद माफ़ कर दें। मुनाफिक जो दुश्मन कौम के इलाके में था और मारा गया, तो इसके एवज सिर्फ एक गुलाम आज़ाद करना है या फिर 2 माह के लगातार रोज़े रखने हैं। मुनाफिक वो उस मुनाफिक का जिक्र है जो दुश्मन कौम के इलाके में रह रहा है और वो मारा जाता है आपसे, तो फिर आपने अल्लाह का हक अदा करना है, बंदे का नहीं। आपने इसके एवज एक गुलाम आज़ाद करना है या फिर 2 माह के लगातार रोज़े रखने हैं और दियत नहीं देनी है, यानी जो ब्लड मनी है वो नहीं देनी है। ज़ाहिर है वो दुश्मन कौम में रह रहा है, तो उसको तो पैसे देने का जवाज़ नहीं बनता है। मुनाफिक जो हलीफ कबीले के इलाके में था और मारा गया, यानी जिस इलाके के साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट था अमन सुकून का, उसमें वो मुनाफिक रह रहा था, वो अगर मारा जाता है तो उसके लिए उसका जो कुफारा है वो गुलाम आज़ाद करना और अगर इस्तात नहीं है तो 2 माह के रोज़े रखने उसी तरह से, और मकतूल के वरसा को खून बहा भी देना है। तो ये वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस थी मुनाफिकीन के बारे में, क्योंकि गज़ा उहद के बाद जो मुसलमान थे, सहाबा थे, उनको पता नहीं चल रहा था, वो कन्फ्यूज़ हो रहे थे कि जो मुसलमान दूसरे इलाकों में रह रहे हैं तो उनके साथ हम किस तरह का सलूक करें, कैसा उनके साथ रवैया रखें अपना। तो इस बारे में वो कन्फ्यूज़ थे, उनको समझ नहीं आ रही थी। तो फिर अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन के बारे में यहाँ पर है तो वो मुसलमान ही कंसीडर हो रहे थे, तो उनके बारे में अल्लाह ताला ने ये हदायत यहाँ पर वाज़ेह तौर पर बयान फरमा दी कि उनके साथ किस तरह से ट्रीट किया जाएगा।
نیکسٹ آیات ہیں 95 سے 100 تک، جس میں جہاد و قتال فی سبیل اللہ کے حوالے سے ایک مغالطہ ہے، مسکنسیپشن ہے، اور پھر اس کا ازالہ کیا گیا ہے، اس کا صدباب کیا گیا ہے، اور ہجرت فی سبیل اللہ کا ساتھ حکم ہے۔ وہ مغالطہ کیا ہے کہ جہاد کرنے والے اور بیٹھے رہنے والے برابر نہیں، مجاہدین کا مرتبہ زیادہ ہے، لیکن دونوں سے اچھا وعدہ ہے۔ اب یہ آیت اگر ہم اس کو دیکھیں، اس آیت کو، تو ہمیں تو یہی سمجھ آ رہی ہے اس آیت کے اندر کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دونوں سے اچھا وعدہ ہے۔ کن دونوں سے؟ جو جہاد میں شرکت کر رہے ہیں اور جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، دونوں برابر ہیں۔ لیکن کیسے ہو سکتا ہے کہ جہاد میں جانے والے اور گھر میں بیٹھے رہنے والے برابر ہو جائیں گے؟ ایسی بات نہیں ہے، بلکہ یہ جو ہے وہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات ہو رہی ہے۔ اس کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ غزوہ بدر ہے، کہ غزوہ بدر میں تو پلان نہیں تھا کہ جنگ کرنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ ایک قافلے کو جو روکنا تھا یا پر اٹیک کرنا تھا، تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 30 یا 40 صحابہ تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اور صحابہ تھے وہ بھی مطلب کوئی بیچ میں کچھ ایسا معاملہ ہوا کہ جو دوسرے صحابہ تھے وہ بھی مکس ہو گئے، اور پھر جو ہے وہ بدر کے مقام پر جنگ ہوئی۔ تو ظاہر ان پلانڈ تھی یہ چیز، غزوہ بدر۔ تو بہت سے مسلمان جو تھے ان کی خواہش تھی صحابہ کی کہ وہ اس جنگ میں جاتے، لیکن ظاہر ہے وہ پلان طریقہ نہیں تھا، تو اس وجہ سے وہ پیچھے رہ گئے۔ تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو گھر میں بیٹھے رہنے والے ہیں اور جو جہاد میں شرکت کرنے والے ہیں وہ دونوں برابر ہیں، اور ان سے اچھا وعدہ ہے دونوں سے۔ اس میں جو امام ابن کثیر ہیں وہ بھی فرماتے ہیں، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ مراد کیا ہے، بدر کی لڑائی میں جانے والے اور اس میں حاضر نہ ہونے والے، غزوہ بدر کے موقع پر حضرت عبداللہ بن جیش اور عبداللہ بن ام مکتوم آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے، ہم دونوں نابینا ہیں، کہ ہمیں رخصت ہے؟ تو انہیں آیت قرآنی میں رخصت دی گئی۔ یہ شرکت کرنا چاہتے تھے لیکن نابینا تھے، تو اس وجہ سے ان کو رخصت دے دی گئی، لیکن ان کا اجر و ثواب بھی ان سے بھی اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا۔ جو پیچھے رہ گئے تھے یا جو نہیں شرکت کر سکے تھے غزوہ بدر کے اندر۔ پھر امام قرطبی جو ہیں ان کا بھی یہی فرمان ہے، ان کو بھی یہی کہنا ہے۔ بخاری میں مقسم مولا عبداللہ بن حارث سے مروی ہے، انہوں نے ابن عباس کو یہ فرماتے ہوئے سنا، لا یستوی القاعدون من المؤمنین کا ارشاد بدر کی جنگ میں پیچھے رہنے والوں اور بدر کی طرف نکلنے والوں سے متعلق تھا۔ ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو آیت نازل فرمائی، یہ جو بدر میں پیچھے رہنے والے تھے یا پھر جو شرکت نہیں کر سکتے تھے ان کے بارے میں۔ نیکسٹ آیات 101 سے 104 تک آیات ہیں، جن میں صلاۃ القصر اور صلاۃ الخوف کا ذکر ہے، کیونکہ غزوہ احد کے بعد حالات بہت خطرناک صورتحال اختیار کر چکے تھے۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ صلاۃ قصر کا حکم فرما رہا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ جب سفر کے لیے جا رہے ہیں کسی جگہ پہ، تو یہ حکم اس کے لیے بھی ہے قصر نماز پڑھنے کا، اور دوسرا یہ کہ جو دشمن ہیں ان سے بچاؤ کے لیے کہ دشمن آپ کے پیچھے لگا ہوا ہے یا دشمنوں سے مقابلہ ہے آپ کا، تو پھر بھی نماز کو قصر کر کے پڑھنا ہے۔ پھر صلاۃ الخوف کا حکم ہے کہ جنگ کے دوران جو کیفیت ایسی ہوتی تھی ظاہر خوف کی، تو وہ کس طرح سے نماز ادا کرنی ہے اس کا بھی طریقہ بتایا گیا۔ مختلف طریقے بتائے کہ 2 رکعت نماز اگر پڑھنی ہے صلاۃ الخوف تو یا پھر 4 رکعت پڑھنی ہے تو 2 جو امام ہے اس کے پیچھے جو مقتدی ہیں وہ اگر 2 رکعت پڑھنی ہے تو 1 رکعت پڑھ کے ایک دستہ چلا جائے گا، پھر دوسرے رکعت دوسرا دستہ پڑے گا، اور اسی طرح اگر 4 ہیں تو 2 امام کے پیچھے جو مقتدی ہیں 2 رکعت پڑھیں گے، اور وہ دستہ جو پڑھ چکا ہے وہ مخالفین جو دشمن ہیں ان کے مقابلے میں کھڑا ہوگا، اور باقی جو 2 رکعت ہیں وہ دوسرا دستہ پڑے گا۔ اس طرح سے کچھ دشمن کا پیچھا کرنے میں کمزوری نہ دکھاؤ، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے دشمن کا پیچھا کرنے میں کمزوری نہ دکھاؤ، بلکہ جو ہے وہ طاقتور رہو اور مضبوطی کے ساتھ ان کا مقابلہ کرو۔
اللہ ताला फिर फरमा रहा है कि अगर तुमने दुख झेला है तो उन्होंने भी तो झेला है। जैसे जैसे तुम्हारे तुम्हारे जो लोग हैं वो शहीद हुए हैं, तो इस तरह उनके भी तो कत्ल हुए हैं। तुम्हें जख्म पहुंचा है अगर, तो उनको भी तो जख्म पहुंचा है, उनको भी तो जख्म लगे हैं। लेकिन तुम तो अजर, अल्लाह ताला के यहाँ अजर की उम्मीद रखते हो, और उनके पास तो कोई उम्मीद ही नहीं है अजर की। अल्लाह ताला का तो वादा है, कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ये हमने भी देखा इसमें, बकरा में भी, तो इसमें आले इमरान के अंदर भी, कि अल्लाह ताला जो अल्लाह की राह में शहीद हो जाते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है उनको क्या खुशखबरी दे रहा है कि जो अल्लाह के रास्ता में शहीद हो जाते हैं उनको मुर्दा मत कहो, वो जिंदा हैं, और उनको रोजी दी जाती है, तुम्हें इसका शऊर नहीं है। और जो काफिर हैं उनको तो कोई उम्मीद ही नहीं है। वो हालांकि वो अपना सब कुछ लगा रहे हैं, अपनी तमाम एफर्ट्स लगा रहे हैं, अपना सब सरमाया वो लगा रहे हैं, सब कुछ लगा रहे हैं, लेकिन उनके पास तो कोई उम्मीद नहीं है कि उनको आखिरत में अजर सवाब मिलेगा, बल्कि उल्टा वो जहन्नम में जाएंगे। लेकिन फिर भी वो लड़ाई कर रहे हैं। तो फिर हमें हमें तो करनी चाहिए लड़ाई, हमें तो जंग करनी चाहिए। अगर उनको उम्मीद नहीं है, उनको उम्मीद तो है ही नहीं है अल्लाह ताला से अजर सवाब की, लेकिन वो नीचे नहीं हो रहे हैं, वो लड़ाई कर रहे हैं। तो हमें तो उम्मीद है आखिरत में हम कामयाब हो जाएंगे, तो हमें तो लड़ाई करनी चाहिए। नेक्स्ट आयत 105 से 115 तक आयत हैं, जिसमें अदल करने और खयानत करने वालों की तरफदारी करने की ममानत की गई है, और मज़ीद हदायत दी गई हैं। इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताकीदी हुक्म दिया कि ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप खयानत करने वालों के तरफदार ना बने। यहाँ पर एक वाक़या है जो कि यहूदी और मुनाफिक के दरमियान एक वाक़या था, जिसकी बेस पे अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे कि आप खयानत करने वालों के तरफदार ना बने। ये वाक़या इस तरह से है कि बनी नज़ीर के एक शख्स बशीर बिन अबीरक का वाक़या, जिसने ज़रा चोरी करके पकड़े जाने के खौफ से एक यहूदी के घर फेंक दी थी, और इल्ज़ाम उसने ये लगाया कि चोरी जो है वो यहूदी ने की है, हालांकि वो चोर खुद था। तो इस पर क्या हुआ कि बनी अबीरक के जो लोग थे वो चर्ब जुबान थे, तेज जुबान थे, तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कायल करने लगे कि चोरी जो है वो यहूदी ने की है। तो ये बनी जफर जो है ये उस पे है, हक पर है। तो फिर अल्लाह ताला ने वही के जरिए से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई फरमाई। नेक्स्ट, मुसलमानों को इस वाक़या के तनाज़ुर में अदल की तलकीन की गई है कि मुसलमान अदल से काम लें, अदल का दामन ना छोड़ें। मुसलमानों को आपस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हक़ाइक़ छुपाने और अपने साथी को बचवाने के लिए खुफिया साजिशें करने लगे और खुसर फुसर करने लगे। तो इसकी अल्लाह ताला ने वहाँ पर ममानत की कि ऐसा ना करो। जो सबीलुल मोमिनीन से हट कर चले, इसे अल्लाह वहीं फेर देता है जहाँ वो मुड़ता है, और इसका ठिकाना जहन्नम हो जाता है। सबीलुल मोमिनीन वो हैं, उन लोगों का रास्ता है जिन पर अजमाए उम्मत है, यानी उम्मत का उस मसले पर इज्मा है, उम्मत के उलमा और फुकहा का वो मुत्तफिक हैं उस चीज़ पर। वो है सबीलुल मोमिनीन का रास्ता। नेक्स्ट आयत जो है वो 116 से 135 आयत। इसमें जो टॉपिक्स बयान हुए इस सूरत के अंदर, सूरह निसा के अंदर, वन बाय वन उन टॉपिक्स का इख्तिताम किया जा रहा है, और बहुत खूबसूरती के साथ। इस तरह से लगेगा आपको कि जैसा कि हर खुतबा एक ना गुलदस्ते की शक्ल में है, और बहुत जामे और कंक्लूसिव है, इस तरह से लगेगा। सबसे पहला जो खुतबे का इख्तिताम है वो जहाद व क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह के हवाले से है। ये आयात हैं 131 से 134 तक आयात हैं, जिसमें अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मैं मालिक अर्ज़ो समा हूँ, इसलिए मुझ ही से डरो। इसी की तलकीन पहले भी की है और तुम्हें अब भी ये बात समझाई जा रही है। अल्लाह ताला का जो ये खिताब है जिहाद फी सबिलिल्लाह के बारे में, तो उस ज़मन में अल्लाह ताला बार बार ताकीद कर रहा है। एक हुक्म है जिसको बार बार बताया जा रहा होता है, वो ताकीदन वो हुक्म बताया जा रहा होता है अल्लाह ताला की तरफ से। तो अल्लाह ताला कह रहा है कि मैं मालिक अर्ज़ समा हूँ, और, और तुम जो है वो अल्लाह ताला से डरो।
ان سے نہ ڈرو. یہی وجہ ہے نا جب جان کا خطرہ ہوتا ہے تو انسان کہتا ہے کہ میں مر جاؤں گا ان کے خوف کی وجہ سے کہ وہ مار دیں گے. تو اللہ یہی فرما رہا ہے کہ ان سے نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو. اگر تم نے کفران نعمت یا کی تو پھر سن لو کہ میں ہی ارض و سما ہوں، مالک ارض و سما ہوں، میں ہی ہوں. بار بار اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور میں تمہاری جگہ اور لوگوں کو جہاد کی سعادت دے سکتا ہوں. اگر قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تم نے جہاد نہ کیا تو میں دوسروں کو لے آؤں گا اور وہ پھر تمہارے جیسے نہیں ہوں گے. عدل کرنے کے حوالے سے بنی ظفر بنی ابیرق والے واقعے سے متعلق خطاب کا اختتام ہے. یہ جو پیچھے واقعہ گزرا یہودی اور منافق یعنی بنی ظفر جو تھا انہوں نے اس نے جو ذرا چوری کی تھی اور پھر یہودی کے گھر پھینک دی. اور پھر یہ اصل میں یہ جو واقعہ ہے اس میں بنی ابیرق جو تھے وہ ظاہر یہودی قبیلے سے ان کا یہ منافقین قبیلے سے تعلق تھا. تو اس میں خطبے کا اختتام ہے کہ آپ جو ہیں وہ عدل و انصاف کا دامن نہ چھوڑیں اور گواہی اگر دینی ہے تو سچی گواہی دی جائے. نیکسٹ آیات ہیں 116 سے 122 جس میں مشرکین سے خطاب کا اختتام ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے مشرکین سے کہ اللہ شرک کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا. یہ بات پہلے بھی ہم نے اس صورت کے اندر دیکھی جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا تھا کہ شرک نہیں بخشوں گا اور جو رحمی رشتے ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تلقین کی گئی تھی. مشرکین دراصل چند زنانہ ناموں اور شیاطین کو ہی معبود بنا کر پکارتے ہیں. اصل میں یہ شیطانوں کی پرستش اور پوجا کر رہے ہوتے ہیں. مشرکین جو غیر اللہ ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے ہیں وہ اصل میں شیاطین کی پوجا پاٹ کر رہے ہوتے ہیں اور ویسے ایک نام دیے ہوتے ہیں بتوں کو اور بتوں کے نام بھی انہوں نے جو ہے وہ عورتوں کے نام پر رکھے ہوئے تھے. لات منات عزا یا فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے. اللہ تعالیٰ پھر شیطان کا طرز عمل بیان فرما رہا ہے کہ یہ شیطان کا عہد تھا اللہ سے کہ وہ انسانوں کو گمراہ کرے گا، جھوٹی امیدیں دلائے گا اور طرح طرح کے تہمات اور باطل رسومات میں لگائے گا، اللہ کی تخلیق میں تغیر کرائے گا. یہ اس نے عہد کیا ہوا کہ وہ انسانوں کو گمراہ کرے گا، مختلف چیزوں کے تھرو گمراہ کرے گا، جھوٹی امیدیں دلائے گا، لمبے لمبے خالی پلاؤ ذہن میں آئیں گے، پلاننگ آئے گی دنیا کے بارے میں. اٹھے گا یہاں پر آپ نے رہنا ہے، دنیا کی فکر کر لو، دنیا کے بارے میں پلان سوچ لو کہ فیوچر میں کیا کرنا ہے. یہ آخرت کے بارے میں تو وہ آپ کے مائنڈ میں کوئی بات ڈالے گا ہی نہیں. اور پھر تہمات اور رسومات اور یہ بدعات ان میں آپ کے ٹائم کو ضائع کروائے گا اور جو اللہ کی تخلیق کردہ چیزیں ہیں اس میں تغیر ڈالے گا، اس میں تبدل کرے گا، اس میں چینجنگ کرے گا. جیسے عورتوں کا یہ جو ابرو بنوانا اور اس کے علاوہ اس کو اسکن کو کودنا اور اس میں کچھ بھرنا، تو اس طرح کی چیزیں یہ کون کرواتا ہے؟ یہ شیطان کرواتا ہے، یہ اس کا پلان ہے. ایمان اور عمل دونوں کے لازم ہونے کے حوالے سے پھر خطاب ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آخرت میں جو کامیابی کا دار و مدار ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ ایمان کے ساتھ عمل صالح بھی ہے. اگر صرف آپ کا ایمان ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر اور ساتھ میں آپ عمل نہیں کر رہے ہیں تو وہ ایمان آپ کا قابل قبول نہیں ہے. اگر عمل نہیں ہے تو پھر ایمان کا کیا فائدہ؟ پھر اگر عمل ہے اور ایمان نہیں ہے، عمل کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر رہے ہیں، ایمان نہیں ہے، وہ تو بڑا شرک ہو جائے گا اور آپ کا عمل جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہوگا. اگر آپ شرک کر رہے ہیں، آپ جتنی مرضی نمازیں پڑھ رہے ہیں، نفلیں پڑھ رہے ہیں، تہجد پڑھ رہے ہیں، آپ ذکر اذکار میں مصروف ہیں، اپنی زندگی کا بہت سا ٹائم آپ نے اللہ تعالیٰ کو دیا ہوا ہے، اذکار کے لیے فکس کیا ہوا ٹائم، تو آپ کا ایمان نہیں ہے تو آپ جو ہے وہ آخرت میں ہمیشہ کے لیے ناکام ہونے والے ہیں. نیکسٹ ہے نہ اہل کتاب کی خواہشات کے مطابق فیصلہ ہوگا، نہ ہی مسلمانوں کی خواہشات کے مطابق. فیصلہ اللہ ہی کی مرضی کے مطابق ہوگا، نہ تمہاری خواہشات کے مطابق ہوگا اور نہ ہی جو اہل کتاب ہیں ان کی خواہشات کے مطابق ہوگا.
बल्कि अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक फैसला होगा। अच्छाई का बदला जो है वो अच्छा मिलेगा और बुराई का बदला बुराई के साथ दिया जाएगा। जो कोई अच्छाई लेकर आएगा ज़ाहिर है उसका अच्छा बदल दिया जाएगा आखिरत में, और जो बुराई लेकर आएगा उसके मुताबिक उसको सजा दी जाएगी। नेक्स्ट में 127 आयत है जिसमें यतीमों के हकूक से मुतल्लिक खिताब का इख्तिताम है। यतीमों के साथ किस तरह का सलूक किया जाए, उनके साथ अदलो इंसाफ का सलूक किया जाए और उनको उनका हक दे दिया जाए। फिर मियाँ बीवी के दरमियान सुलह के हवाले से खिताब का अख्तिताम है 128 से 130 आयत तक, जिसमें अगर खामंद वक्त नहीं दे रहा और ज्यादती कर रहा है तो औरत को ये हदायत दी गई हैं कि बेहतर है कि औरत अपना हक छोड़ दे ताकि सुलह हो सके। सुलह में बहरहाल बेहतरी है, हर नफ्स के अंदर लालच भर दी गई है। बीवियों के साथ अदल करते रहो, एक को बिल्कुल ही ना लटका दो, छोड़ दो। पीछे आपने देखा होगा इस सूरह निसा के अंदर मर्द को इंस्ट्रक्शंस दी गई थी कि अगर औरत नाफरमान हो जाए तो मर्द क्या करे, वो स्टेप्स बताए गए थे। और यहाँ पर अब औरत के हवाले से अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है कि अगर जो मर्द है वो इस तरह कर रहा है औरत के साथ, तो फिर औरत क्या करे। उस टाइम पे तो जाहिर है जो कुरान नाज़िल हो रहा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 बीवियां थी। और यहाँ पर बेसिकली जो बात हो रही है वो एक से ज़्यादा अगर किसी की बीवियां हैं और वो मर्द जो है वो सब चीज़ें दूसरी बीवियों की पूरी कर रहा है, वो जितना चाह सकता है अदल इंसाफ करे तो कर रहा है, उनकी जो हक़ ज़ौजियत है वो भी पूरा कर रहा है, बेसिक नीड्स हैं वो भी पूरी हो रही हैं, टाइम भी जो है वो डिवाइड है, बिल्कुल अदल इंसाफ के साथ सब कुछ मैनेज हो रहा है। लेकिन थोड़ा सा झुकाव उसका एक ही तरफ ज्यादा हो गया। ज़ाहिर है ये तो दिल का मामला है और इस पे आपका बस और कंट्रोल नहीं होता दिल पर। जैसे एक माँ है उसके कई बच्चे हैं, तो उन बच्चों में उसे एक ही बच्चा पसंद होगा, सबसे ज्यादा जो दिली तल्लक और मोहब्बत है वो उसी बच्चे के साथ होगी, क्योंकि दिल का मामला है और इस पर बस और कंट्रोल नहीं है। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 बीवियां थी, उनमें हजरत आयशा से बहुत मोहब्बत थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो ऐसा तो नहीं था कि। और फिर जो दूसरी उम्महात थी वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कंप्लेन करती थी, तो ऐसी बात नहीं थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदलो इंसाफ नहीं कर रही होंगी उनके साथ, वो तो उनसे ज्यादा आदिल कौन हो सकता है। तो एक तरफ झुकाव का मतलब यह है कि अल्लाह ताला ने इंसान के दिल के अंदर एक खाना रखा हुआ है जिसमें आप किसी से ज्यादा मोहब्बत होगी आपको। हाँ बाकी खाने भी हैं रखे हुए अल्लाह ताला ने, उन खानों के अंदर भी मोहब्बत है दूसरों की, लेकिन वो कम है। एक खाना ऐसा है जिसके अंदर दिल के अंदर मोहब्बत ज्यादा है, तो वो आपकी मजबूरी है, आप उस पे कंट्रोल नहीं है आपका। तो अल्लाह ताला औरत को ये हदायत दे रहा है कि देखो आप क्या करो कि अगर आप इस तरह की सूरत हाल देखती हो कि मर्द का झुकाव दूसरी औरत की तरफ ज्यादा हो रहा है, तो आप बर्दाश्त कर लो, आप सुलह सफाई से चल लो, आप कंप्रोमाइज कर लो। क्योंकि जब हम झुकते हैं ना, बाज़ मामलात में हमें झुकना पड़ता है, जब हम झुकते हैं तो हम अपने रिश्ते को महफूज कर लेते हैं। जब हम झुकेंगे तो लड़ाई झगड़े नहीं होंगे और हमारा जो रिश्ता है वो कायम दायम रहेगा। तो ये अल्लाह की कितनी खूबसूरत इंस्ट्रक्शन है औरतों के लिए। और अल्लाह ताला फरमा रहा है कि हर नफ्स के अंदर लालच भर दिया गया है, यानी इंसान है वो किसी को ज्यादा पसंद करेगा, वो लालच अल्लाह कह रहा है कि वो भर दिया, वो अल्लाह की तरफ से है ये। और बाकी अल्लाह ताला की तरफ से बिल्कुल सही इंस्ट्रक्शंस हैं, क्लियर, कि बीवियों के साथ अदलो इंसाफ से रहो। ऐसा ना हो कि तुम एक को तो पूरा टाइम दे रहे हो पूरा और दूसरी को लटका हुआ छोड़ दिया, ना उसकी जरूरियात जिंदगी पूरी हो रही है, ना कि ज़ौजियत अदा हो रहा है, उसको लटकाया हुआ है, ना तो तुम उसको फारिग कर सकते हो और ना ही तुम उसको उसका जो ज़रूरत है वो पूरी कर सकते हो। ऐसा नहीं होना चाहिए। और इसके बारे में तो सख्त वईद है कि मर्द अगर जो है वो नाइंसाफ़ी करता है, अगर उसकी 2 बीवियां या उससे ज्यादा हैं तो नाइंसाफ़ी करता है तो उसका आधा बदन गिरा हुआ होगा,
इतनी सख्त वईद है। अल्लाह ताला ने यहाँ पर औरतों को क्यों ये इंस्ट्रक्शन अल्लाह ताला दे रहा है कि वो सुलह सफाई कर लें और वो सब्र से चल लें, क्योंकि औरत के अंदर जो सब्र करने की जो कुव्वत है, ताकत है, वो मर्द से ज़्यादा है। वो ज़्यादा कुर्बानी देती है मर्द की बनिस्बत। और देखने में भी ये आया है, ये बात आई है कि वो औरतें जो कि अभी निकाह में नहीं आई हैं, निकाह से पहले का जो उनका टाइम है, वो एक वेल ऑफ फैमिली से तलक रखने वाली होती हैं, और उनकी जब शादी होती है, निकाह होता है और वो रुखसत होती हैं, तो जो दूसरा माहौल उनको मिलता है वो बिल्कुल अपोजिट होता है। लेकिन फिर भी औरतें सरवाइव करती हैं, फिर भी वो घर बार की जिम्मेदारियां पूरी करती हैं, खावन की जिम्मेदारियां पूरी करती हैं, सब कुछ करती हैं। तो इसलिए बाय द नेचर भी अल्लाह ताला को ये पता है कि औरत बर्दाश्त कर लेगी, उसके अंदर बर्दाश्त का मादा ज्यादा है, तो इसलिए अल्लाह ताला ने औरत को इस तरह ताकीद फरमाई है। नेक्स्ट, निफाक और मुनाफिकीन के तर्ज अमल से मुतल्लिक़ खिताब का इख्तिताम है 136 से 149 आयात के अंदर। मुनाफिक ईमान लाए, फिर ईमान लाए, सॉरी, मुनाफिक ईमान लाए, फिर कुफर किया, फिर ईमान लाए, फिर कुफर किया, और फिर कुफर में बढ़ते चलेगी। ये मुनाफिकीन का तर्ज अमल बयान हो रहा है कि पहले मुसलमान थे, फिर काफिर हुए, फिर मुसलमान हुए, फिर काफिर हुए, और फिर अल्लाह ताला जो जिस चीज में आगे बढ़ रहा होता है, अल्लाह ताला भी उसको उसी चीज में आगे बढ़ाता जाता है। फिर अगर कुफर की तरफ फुमाइल हो रहे हैं, ईमान को छोड़ के, तो अल्लाह ताला भी फिर कुफर की तरफ ही इनको चला रहा है। ये काफरों को दोस्त बनाते हैं। शुरू में भी हमने देखा था सूरह बकरा के अंदर कि काफरों को ये दोस्त बनाते हैं। जब ये काफरों के पास होते हैं अलग से, तो फिर कहते हैं कि हम तो तुम्हारे साथ हैं, या शयातीन के साथ होते हैं जो अपने मुनाफिक हैं, उनके साथ मिलके जो है वो प्लानिंग होती है रातों को, तो कहते हैं हम तो मिले हुए हैं आपस में। और जब मुसलमानों के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि हम ईमान वाले हैं, हम तो आपके साथ हैं, ना इधर की हैं काफरों के साथ हैं और ना ही मुसलमानों के साथ हैं, बीच बीच में बैन बैन चलते हैं। मुनाफिक अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते हैं, जबकि अल्लाह इन्हें धोखा दे रहा है, लेकिन इन्हें शऊर नहीं है। यानी उनकी रस्सी अल्लाह ताला दराज किए हुए है और उनको उनकी सरकशी में और बढ़ा रहा है, तो उनको पता नहीं चल रहा है, उनको इस चीज़ का शऊर नहीं है कि हम इस निफाक के मर्ज में मजीद बढ़ रहे हैं। इस चीज़ का उनको पता ही नहीं है। फिर ये नमाज में सुस्ती करते हैं, दिखावे के लिए इबादत करते हैं और अल्लाह को बहुत कम याद करते हैं। नमाज में सुस्ती जो है, ये मुनाफिक की निशानी है कि एक नमाज से दूसरी नमाज का इंतजार करते करते दूसरी नमाज भी कज़ा कर देगा, या फिर इकट्ठी पढ़ लेगा, या फिर पूरे दिन की जमा करके, ऐसे भी होते हैं पूरे दिन की जमा करके 5 नमाजें रात में पढ़ रहे होते हैं। नमाज तो अवलीन और मुकर्रर वक्त पर फर्ज की गई है, कुरान के अंदर है, मोमिनीन पर मुकर्रर वक्त पर फर्ज की गई है नमाज। हदीस में आता है कि जो ये जो इशा और फजर की नमाज मुनाफिकीन पर भारी है और दिखावे के लिए इबादत करते हैं, इनके अंदर शो ऑफ बहुत ज्यादा है। इबादत के अंदर भी चाहे वो इबादत का तल्लक हकूकुल्लाह से या हकूकुल इबाद से है। आपका घर का काम अगर कोई कर रहा है, उसमें नियत अगर साफ नहीं, दिखावा है, तो क्या फायदा उस काम करने का, उसका क्या अजर सवाब मिलेगा आपको? कुछ भी नहीं। और आप अगर अल्लाह की रजा के लिए करेंगी घर का काम, तो वो आपके लिए इबादत बन जाएगा। वो देखें, इबादत तो हमारी बहुत बहुत कम है, अल्लाह ताला ने जो हम पर फर्ज किए हैं इबादत, वो बहुत कम है, और जो हुकूकुल इबाद है वो ज्यादा है। हम 5 टाइम हमने नमाज पढ़नी है, उसके अलावा हमारे लोगों के साथ मामूलात हैं, हमारे इखलाकियात हैं, तो ये चीज़ें हैं जो कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमें पेश आती हैं, और अल्लाह को बहुत कम याद करते हैं। मुनाफिक जहन्नम के सबसे निचले हिस्से में होंगे। अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह ताला हमें निफाक के मर्ज से बचाए। जो सबसे निचला हिस्सा है जहन्नम का, हाविया, उसके अंदर होंगे, कि वहां से तो निकलने की कोई सूरत ही नहीं होगी, कभी भी नहीं निकल सकेंगे। अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुम्हें अजाब दे, अगर तुम शुक्रगुजारी की रविश अपनाओ और इस पर सीधे तरीके से ईमान लाओ। तो अल्लाह ताला तुम्हें क्यों सजा देगा, तुम्हें क्यों जहन्नम में डालेगा, अगर तुम
اس کے عذاب سے ڈرے رہو، وہ شکر گزاری کی روش پر چلو۔ پھر بھی اللہ تعالیٰ کا بہت خوبصورت انداز ہے اور بہت محبت بھرا پیغام ہے ان منافقین کے لیے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ کیوں سزا دے گا اگر آپ سیدھے راستے پر چلو گے، شکر گزاری کرو گے، ایمان کی روش پر چلو گے، تو اللہ تعالیٰ کو نہیں پڑی ہوئی ہے کہ آپ کو جو ہے وہ عذاب دے۔ نیکسٹ میں اہل کتاب کو دعوت کے حوالے سے خطاب ہے 150 سے 175 آیات کے اندر۔ بنی اسرائیل کے جرائم کا ذکر ہے، پھر سے یہاں پر ریپیٹ ہو رہا ہے بنی اسرائیل کے جرائم۔ وہ جرائم کون کون سے؟ انبیاء کو قتل کرنا، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنی، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی کوئی جٹلانا، انبیاء کو قتل کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈسرسپیکٹ کرنا، اور ان کا یہ اعتراف کرنا کہ انہوں نے قتل کیا ہے مسیح ابن مریم کو، حالانکہ انہوں نے نہ قتل کیا ہے اور نہ ہی انہیں سولی چڑھایا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ بنا دیا گیا ہے۔ ان کے لیے جب عیسیٰ ابن مریم یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو جب یہ پتہ چلا کہ یہودی ان کو قتل کرنے لگے، تو انہوں نے جو ان کے 12 حواری تھے ان کو ان میں سے کہا کہ کون میرا مددگار ہوگا، میرے مقابلے میں کون آئے گا، مطلب یہ قربانی کون دے گا۔ تو ایک حواری ہے جو وہ آیا اور اس کی جو شکل تھی وہ غدار تھا آئی تھنک، اس کی جو شبیہ تھی وہ عیسیٰ علیہ السلام کی طرح کر دی گئی، اور انہوں نے یہودیوں نے اس کو قتل کر دیا اور یہ کہنے لگے کہ معاذ اللہ عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہے وہ سولی چڑھا دیا گیا، بلکہ اللہ نے انہیں اوپر اٹھا لیا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ میں نے ان کو اوپر اٹھا لیا اور قیامت کے روز پھر قیامت سے پہلے پھر یہ ان کا نزول ہوگا۔ تمام رسولوں کو بشارت دینے والا بنا کر اور ڈرانے والا بنا کر اس لیے بھیجا تاکہ اللہ کے خلاف لوگوں کے پاس روز محشر کوئی حجت باقی نہ رہے۔ اتنے زیادہ رسولوں کو بھیجنے کا کیا مقصد تھا، نبیوں کو بھیجنے کا کیا مقصد تھا؟ کہ وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرائیں لوگوں کو اور ساتھ میں جنت کی بشارت بھی دیں، اس وجہ سے تاکہ قیامت والے دن کو یہ نہ کہہ سکے کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام مجھ تک کوئی پہنچانے والا نہیں آیا تھا۔ عیسائیوں کے باطل عقائد کا ذکر اور رد کیا گیا ہے۔ پھر اہل کتاب بالخصوص عیسائیوں کے غلو کا ذکر ہے۔ عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اتنا زیادہ ان سے محبت کی کہ ان کو خدا کا بیٹا بنا دیا۔ یہ لاسٹ خطاب ہے، وراثت سے متعلق خطاب کا اختتام ہے یہاں پر۔ جیسے ہم نے دیکھا اس صورت کے اندر کہ وراثت کے قوانین بیان ہوئے تھے، جس میں اللہ تعالیٰ نے مال کی تقسیم کے بارے میں بتایا تھا کہ اس کا کتنا حصہ بنتا ہے۔ تو ایک جو حق تھا اس کے بارے میں وہاں پر وہ بیان نہیں ہوا، وہ یہاں پر اس آیت کے اس کا جو اختتام ہو رہا ہے وراثت سے متعلق خطاب کا، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم نازل فرمایا، یہاں پر بیان فرمایا۔ وہ کلالہ کا ہے کہ کلالہ اس کو کہا جاتا ہے جس کے نہ ماں باپ ہیں اور نہ بہن بھائی، نہ اولاد ہے، نیچے کوئی نہ نیچے کا سلسلہ نہ اوپر کا، وہ اکیلا ہے۔ تو اس کے متعلق پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ کس طرح سے وراثت میں اس کو حصہ ملے گا۔ جزاک اللہ خیر، آج کی کلاس یہاں تک ہی تھی۔ یہ سورۃ النساء الحمدللہ ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ 2 کلاسز ہماری رہ گئی ہیں۔ سورۃ مائدہ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی 2 سیشن کے اندر۔ امید ہے آپ نے اس کورس سے مستفید ہو رہے ہوں گے، اس سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے، اس سے بہت کچھ سیکھ رہے ہوں گے، دوسروں کو سکھا رہے ہوں گے، اور انشاءاللہ امید ہے اللہ تعالیٰ سے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ثابت قدم رکھے، اور ماشاءاللہ آپ کی جو یہ ہیں اسائنمنٹس وہ بھی آپ کر رہی ہیں، بہت سے اسٹوڈنٹس کر رہے ہیں، اور ان کو بھیج بھی دی گئی ہیں ابھی تک کی جتنی اسائنمنٹس ہیں، وائس نوٹ یا ریٹن اسائنمنٹ سے ریلیٹڈ جو مارکنگ ہے وہ ان کو پہنچا دی گئی ہے۔ امید ہے آپ کو ریسیو ہو گئی ہوگی۔ جزاک اللہ خیر، آپ کے سوالات ہم لے لیتے ہیں۔
جزاک اللہ خیر طیبہ بھی. اپنے سوالات پوچھ لیجیے آپ لوگ اپنا مائک انمیوٹ کر کے 1 by 1 ہینڈ ریز کر کے, یا پھر آپ لوگ لکھ کے گروپ میں بھی پوچھ سکتے ہیں سوالات. کوئی کوشچن ہے کسی کا؟ ابھی ہمارے پاس 34 منٹس باقی ہیں. جی آج سیشن تھوڑا سا جلدی کمپلیٹ ہو گیا اختتام. کیونکہ جی یہ بالکل. اس میں احکامات ہی تھے زیادہ جی تر, تو بالکل. جن میں اتنی تفصیل میں جانے کی نہیں ضرورت تھی, تو ایز اے سمری یہاں پر میں نے بیان کر دی. جی اور تقریباً سب کچھ لکھا ہوا ہی ہے. جی جی بالکل. جی جی بالکل کلیئر. کوئی کوشچن ہے کسی کا؟ پلیز پوچھ لیجیے. جی کسی کا کوئی کوشچن نہیں؟ سب کو سمجھ آتا ہے سب کچھ. ہیلو, کوئی کوشچن ہے کسی کا؟ پلیز پوچھ لیجیے. ادروائز اگلے 5 منٹ میں ہم پھر اپنے سیشن کا اختتام کریں گے. کلاس تھوڑی شارٹ تھی آج, آپ اپنا فیڈ بیک بھی دے سکتی ہیں اگر چاہیں تو. جو ابھی تک آپ کو سمجھ آیا, جتنے ہمارے پارے کمپلیٹ ہو چکے ہیں, اس کے اندر آپ کے عمل کے اندر کتنی چینجنگ آئی, آپ نے کس قدر یہ پیغام دوسروں تک پہنچایا, وہ بھی آپ شیئر کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ آپ کے سوالات ہیں وہ بھی ہم لے لیتے ہیں. جس کا کوئی سوال ہے آپ ریٹن بھیج دیں, گروپ کے اندر بھیج دیں, ادھر پوچھ لیں, جیسا بھی آپ دیکھتے ہیں کہ بھیج سکتے ہیں بھیج دیں. صحیح ہے. یہاں پہ کافی یہاں اسٹوڈنٹس ہیں, پہ آئی تھنک کتنے ہیں ٹوٹل یہاں پر؟ ابھی تو ہمیں 16 اسٹوڈنٹس نے جوائن کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. کوشچن نہیں ہے کوئی کسی کا؟ آئی تھنک طیبہ بھی کسی کا کوئی کوشچن نہیں ہے. جی تو میرے خیال سے سیشن کا اختتام کرتے ہیں. جی بالکل آپ کیجیے. ٹھیک ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.